हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह ख़ान का सलाम। अभी ताज़ा ख़बर इस्लामाबाद से ये आई है बज़बान चौधरी निसार जो वज़ीर दाखिला हैं, कम नज़र आते हैं। उन्होंने कहा है कि उनके उन्होंने एक मंतकी जो अंजाम को जो इस्लामाबाद में धरना है उसके लिए 1 घंटे की डेडलाइन दी है, मगर साथ ही उन्होंने ये कहा है कि जनाब 1 घंटे डेडलाइन का मतलब है कि कल दिन में हम किसी वक्त इनको ज़बरदस्ती हटा सकते हैं अगर ये आज नहीं जाते। तो साथ ही उन्होंने कड़ी तनकीद भी की। उन्होंने ये कहा कि जी ये कैसे आशिकान रसूल हैं जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले कर के ऐसी हरकतें कर रहे हैं और तोड़ फोड़ कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने मिसालें भी दी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की, वादे तोड़ रहे हैं। उनकी रिटन अंडरस्टैंडिंग थी कि वो लियाकत बाग से बाहर नहीं जाएंगे, मगर उसके बावजूद वो इस्लामाबाद में दंदनाते हुए आए और इसीलिए चौधरी निसार ने कोई प्रेपरेशंस भी नहीं की थी उनको रोकने की, क्योंकि ज़ाहिर है अगर कोई लिख करके दे दे तो फिर हमारे वज़ीर दाखिला बिल्कुल मान जाते हैं उस चीज़ को। और उनका ये कहना है कि जनाब क्योंकि रिटन अंडरस्टैंडिंग दे दी गई थी तो कोई ज़रूरत नहीं थी हमें ऐसे करने की। उन्होंने कहा हमने फैज़ाबाद पर 0 पॉइंट पर और एक आध जगह थोड़ी नफरी लगाई थी, मगर ये तोड़ फोड़ करते हुए मुजाहिरीन आ गए। 31 घंटे बाद आप ये फ़ैसला हुआ है कि 1 घंटा है आपके पास, अगर कुछ कर सकते हैं उसके बाद सो जाएं, क्योंकि कल सुबह फिर आपको पुलिस ही अच्छा ये जो आज के दिन में मेरे ख्याल दूसरी या तीसरी डेडलाइन मैंने 4 दफ़ा गिनी, 8 से 8:30 से 9:30। चले बात ये जो अभी आपने कहा था कि रिटर्न एक अंडरटेकिंग ली थी मुजाहिरीन से, इसकी मेरे ख्याल कॉपी FIR है जो हमारे पास हुई है, अगर हम दिखा सकें 1 सेकंड स्क्रीन में। FIR में ये शामिल थी और क्या कहा गया था एग्जैक्टली कि उसमें ये है कि इंतज़ामिया और जो मुंतज़मीन है जलसे के उनके दरमियान बातचीत हुई और ये कहा गया कि जी चेलुम होगा, तकरीब होगी, फातिहा होगी, असर के बाद हम पुरअमन तरीके से डिस्पर्स हो जाएंगे। लेकिन ये बात है 27 की जब ये इस्लामाबाद की तरफ आए। जनाबे वाला 27 से एक दिन पहले 26 मार्च 2016 को असिस्टेंट इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस स्पेशल ब्रांच इस्लामाबाद वो एक सरकारी ख़त भेज रहे हैं IG इस्लामाबाद को और वो कह रहे हैं कि जनाब कल 27 मार्च को लियाकत बाग रावलपिंडी में जमात अहले सुन्नत मसलक की ज़ैली तंजीमों के ज़ेर एहतमाम मुमताज़ कादरी की रस्म चेलुम के हवाले से लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कॉन्फ्रेंस का इन्इकाद किया जाने वाला है। तो इस कॉन्फ्रेंस की कामयाबी और इंतज़ामात के हवाले से आज एक अहम बंद कमरे का इजलास फ़लाने एड्रेस पे हुआ, जिसमें इस नुक्ते पे इख्तलाफ देखने में आया कि कल चेलुम के मौके पे एहतजाज किया जाए या सिर्फ कॉन्फ्रेंस की जाए। एहतजाज के हक़ में कायद सुन्नी तहरीक कराची सरवत एजाज कादरी और साहबजादा हामिद रज़ा काज़मी कायद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल थे, जबकि एहतजाज के खिलाफ यानी उसी वक्त करें फातिहा और डिस्पर्स हो जाएं उसके हक़ में थे अल्लामा रियाज हुसैन शाह कायद जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान और मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी कायद शबाब इस्लामी पाकिस्तान। दोनों फरीक़ों में आर्गूमेंट हुए, ड्रॉ हो गया इजलास, बग़ैर किसी नतीजे पे पहुँचे और ये तय हुआ है कि कल जनाब मौलाना इलियास अत्तार कादरी के साहबजादे मौलाना मोहम्मद बिलाल कादरी जब तशरीफ़ लाएंगे कराची से पिंडी तो वो फैसला कर लेंगे। आगे जाके ये जो स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट है इसमें कहा गया है कि ये जो सुन्नी तहरीक है इसको हमने बतौर ख़ास वॉच लिस्ट में रखा है क्योंकि ये बरेलवी मसलक का अस्करी विंग है। ऐन मुमकिन है कि ये लोग कल के इज्तिमा से फ़ायदा उठाते हुए इस्लामाबाद का रुख करें, लिहाजा रेड जोन के अलावा दीगर अहम मजहबी शख्सियात और मकामात के अलावा और ऑफिस के हिफाजती इक़दामात को मज़ीद मौसर बनाना चाहिए। मतलब 24 घंटे पहले ये वार्निंग दी जा चुकी थी। चौधरी समाप्त करें तो 50-50 है, सिर्फ कुछ भी हो सकता है। आप हाथ पैर बचाएं, आपको तो अलर्ट रहना ही चाहिए और रियासत का काम है अलर्ट रहना। ये तो एक आपको मैंने दिखाई है, डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो ने इंटीरियर मिनिस्टर को ये खत इसी तरह का लिखा
اسلام آباد کی پولیس نے لکھا, ایڈمنسٹریشن نے لکھا, اسپیشل برانچ نے لکھا, لیکن ظاہر ہے چودھری صاحب جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ نہیں, وہ کیونکہ انہوں نے چونکہ زبان دے دی ہے, زبان دے دی ہے تو بس انڈرسٹینڈنگ سے زیادہ جاتے ہیں, تو ظاہر ہے مطلب لکھت میں بھی. اور ابھی بھی ان کی پریس کانفرنس سے پہلے بریکنگ نیوز چل رہی تھی کہ جی جو مظاہرین اور حکومت کے درمیان جو ہے مذاکرات وہ کامیاب ہو گئے ہیں. تو ظاہر ہے مجھے لگا کہ پتہ نہیں حکومت نے کون کون سی ان کے جو ہے نا چیزیں مان لی ہیں, مطالبات کیا تھے, یہ بتا دیں. یہ ویسے کل بھی ہمیں ٹائم نہیں ملا, کچھ مطالبات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک تو کہ جو بھی سنی علماء ہیں جو ابھی گرفتار ہوئے ہیں, چاہے وہ دہشت گردی کے کیس میں ہو یا قتل کے کیس میں ہو, ان کو انکنڈیشنلی ریلیز کر دے, رہا کیا جائے. ایک مشروط جی ایک مطالبہ یہ ہے, ناجائز جن پہ مقدمات بنائے گئے, یہ ٹرم ہوتی ہے نا. جی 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 بالکل بالکل, اور مطلب ظاہر ہے اور جائز اور ناجائز کا فیصلہ بھی یہی کریں گے, مطالبات کریں گے, ناجائز مقدمات انہیں رہا کیا جائے. آگے چلیں. بالکل حکومت کے پاس یہ مطالبات لے کر کے گئے, حکومت نے بڑی ہی جو ہے بددلی سے غور کیا ان کے اوپر اور اٹھا کر کے سائڈ پہ رکھے. انہوں نے کہا جی آپ یہ بتائیں آپ جا کب رہے ہیں, تو انہوں نے کہا لیکن ہمارے مطالبات, انہوں نے کہا مطالبات کو چھوڑیں, یہ بتا دیں کہ آپ جا کب رہے ہیں. تو انہوں نے کہا جی نہیں ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے. انہوں نے کہا بہت بالکل آپ جو مرضی کریں لیکن یہ بتا دیں آپ جا کب رہے ہیں. اچھا, جس طریقے سے انہوں نے تحریری ہر جگہ ضمانت دی ہے حکومت کو کہ ہم یہاں سے آگے نہیں بڑھیں گے, ہم یہاں سے آگے نہیں جائیں گے, ہم یہاں سے ادھر نہیں جائیں گے, تو میرے خیال میں ظاہر ہے جو ہے نا اسلام اس معاملے میں بہت کچھ کہتا ہے. بالکل بہت کچھ کہتا ہے. انفیکٹ یہ کوئی قانونی لحاظ سے حکومت کا موقف بالکل ٹھیک ہے, لیکن یار ان کے ہاتھ میں لاٹھیاں اور ڈنڈے بھی ہیں, یہ بات ذہن میں نہیں. لیکن ٹو گیو سم کریڈٹ ٹو دی گورنمنٹ, انہوں نے کہا کہ ہم نے سختی اس طرح کی نہیں کی کیونکہ لال مسجد کی مثال سامنے تھی, یہ ہمارا ہی میڈیا کہہ رہا تھا پڑھ جاؤ پڑھ جاؤ پڑھ جاؤ, جب وہ ہو گیا انہوں نے کہا یار یہ کیا کر دیا. تو بڑے مزیدار سینز ہوئے. حکومت کو ہمدردانہ ان مطالبات پہ غور کرنا چاہیے ایسے موقع پہ جب مفتی منیب الرحمان جیسے اکابرین یہ کہہ رہے ہیں کہ یار ان مطالبات میں کیا ایسا ہے, مان لو. مفتی منیب کو اگر پوپل زئی کو منا لیں خالی تو میرے خیال میں آدھی ان کی جو ہے نا وہ قوم بھی مان لے گی. پوپل زئی کو منا نہیں سکتے, لیکن اگر چاند دیکھنے کے لیے گھوم رہے ہوتے, اگر مفتی منیب کی تجویز پہ عمل نہیں ہوتا, حکومت سنجیدگی سے مطالبات پہ غور نہیں کری, تو ہو سکتا ہے کہ مفتی منیب کل کلا ایک نیا چاند چڑھائیں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چاند گرہن کے بھی امکانات ہیں. تب تک ہم اچھا آپ بہت آسمان کی, آپ بہت چاند اور آسمانوں کی باتیں کر رہے ہیں نا. زمین پہ نہیں, میں آپ کو آسمان پہ وقفے میں دیکھ لو, وقفے میں دیکھ لو, اسے وقفہ لے لیجئے بھائی, ہمیں نمٹنا اس سے. ویلکم بیک. حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ سے بڑا عاشق رسول کون ہوگا؟ پوری زندگی ترستے رہے رسول اللہ کے دیدار کو, یہ سوچ کے نہیں گئے کہ تاپ کیسے لائیں گے. خبر ملی کہ دانت شہید ہو گیا رسول اللہ کا, آپ نے اپنا دانت بھی شہید کر لیا. اس کے بعد میری نسل نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک کوئی بھی لیتا تھا تو ان کی ہچکیاں بن جاتی تھیں. میں نے بخدا صرف پڑھا نہیں ہے, ان کی داڑھیوں کو آنسوؤں میں تر دیکھا ہے. اور یہی آنکھیں آج کل ایک نئی طرح کے عاشقان رسول کو دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, جو نعرے تو وہی لگا رہے ہیں مگر اس کے بعد جو باتیں کر رہے ہیں روح تھرا اٹھے گی. کس طرح کے عاشقان رسول ہیں جن کے منہ سے ہر طرح کی گالم گلوچ اور نہ جانے کیا کیا ہے, میں تو بات بھی نہیں کر سکتا ہوں. یہ چیز مجھے بہت پریشان کر رہی ہے. سر آپ کو یاد ہوگا کل ہم نے ویڈیو دکھایا تھا جو اسلام آباد ایئرپورٹ میں جنید جمشید کے اوپر حملہ ہوا تھا. ہاں ہم نے ظاہر ہے ہم نے سینسر کیا تھا, کرنا پڑا. ایک ہی سانس میں ہاں لبیک یا رسول اللہ, اور اس کے بعد ایسی گالیاں کہ آپ دوستوں میں بیٹھ کے بھی نہیں بنیں گے, اور پھر بڑے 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 فخر سے. اب ٹھیک ہے یہ تو آپ کہتے ہیں کہ چلیں کوئی ایسی نارمل قسم کے لوگ ہیں, یہ جو مظاہرین ابھی بھی اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور میں مظاہرین کی بات نہیں کر رہا, میں مظاہرین کی قیادت کے بارے میں بات کر رہا ہوں جنہوں نے آرگنائز کیا ہے پوری ریلی.
पोडियम पे बैठ के वो किस तरह की बातें करते हैं जरा आपको भी सुना दे। थोड़ी सेंसरशिप है लेकिन आप खुद भी समझ जाएंगे। सुनाए जी। खड़े है तू, हमें बक करना है, हमें बक करना तो ऑपरेट हो रही है जेड़ा आदमी है तो रमाल आवेगा क्यों डराते हो जी हमें प्रेसिडेंट डराते हो सानू खाने का बंदोबस्त है वो कोई खास नहीं है और क्यों नहीं है रोका हुआ है खाना। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पे भी अवेलेबल है, आप बेशक खुद जाके देख सकते हैं कि किस तरह की बातें हो रही हैं। मुजाहिरीन की तो हजारों वीडियोस हैं, उसकी तो हम बात भी नहीं करेंगे। अब जहां तक है पुरअमन होने की बात, क्योंकि मुफ्ती मुनीब ने भी बयान किया था कि जी हुकूमत को पुरअमन होना चाहिए, तो जाहिर है हमें ये तवक्को रखेंगे कि इस पोडियम में और इतनी भरी आवाम के सामने क़यादत कोई गाली तो नहीं, गाली अपनी जगह, लेकिन कोई धमकियां तो नहीं देंगी ना। शायद हमें ये एक्सपेक्ट तो करना चाहिए कि वो भी पुरअमन रहेंगे। तो जरा सुन लेते हैं कि किस तरह की बातें हुई हैं पोडियम से। शायद गाई साहब इनको क़यामत माफ कर दें। तुम्हारे अंदर से लोग उठेंगे, तुम्हारे मारे गोलियां मारेंगे तुम्हें, अंदर से तुम्हारे बॉडीगार्ड तुम्हें कत्ल करेंगे, तुम्हारे बॉडीगार्ड कत्ल करेंगे तुम्हें, तुम्हारे खाना पकाने वाले तुम्हें कत्ल करेंगे, तुम्हारे घरों के अंदर सफाइयां करने वाले तुम्हें कत्ल करेंगे, तुम्हें कोई नहीं छोड़ेगा। अब नींदें इनकी पहली आराम हो चुकी। चले ये है इंसाइटमेंट टू मर्डर इसको कह सकते हैं, लेकिन इन दोनों वीडियोस को आप छोड़ दें, अपने मदर ऑफ ऑल वीडियोस देखना है, दिखा दें। ये है मदर ऑफ ऑल वीडियोस। और प्लीज ये जरा प्ले करो, जरा गौर से देखें प्लीज। चप्पलें मारे इनके पास, चप्पलें मारे, चप्पलें मारे, ये देखे ये आपकी साथ मुश्किल हो गई, अब आप इसको चप्पलें मार रही है। ये देखे ये हेलीकॉप्टर भाग गया और ये आर्मी के हेलीकॉप्टर को अब आपने घोड़ के दर लगाकर इस हेलीकॉप्टर को भगा दिया। जी हाँ, हेलीकॉप्टर को भगा दिया। इसको कहते हैं हवाई चप्पल। ये है हवाई चप्पल। इस वीडियो के लिए थैंक यू कहना होगा नादिर चौधरी और ट्विटर पे मुसामा 1991 को। थैंक यू वेरी मच। यार ये वीडियोस सिर्फ हम नहीं देख रहे, ये बाहर भी ज़ाहिर जा रही है पूरी दुनिया में, सोशल मीडिया, इंटरनेट। यार क्या इमेज बन रहा होगा? मसला मैं बताऊं आपको क्या इमेज बन रहा है। मैं आपको लिए दिखाऊं, मैं मानता हूं के मानने वालों का, लेकिन इसकी एक दूसरी तस्वीर भी है। ठीक है, क्योंकि कभी कभी ना इस तरह की सिचुएशन को आप सिर्फ इसका मजाक ही बना सकते हैं। ठीक है, क्योंकि मजाक तो बना हुआ है, आप देख रहे हैं, ये संजीदगी से मान रहे हैं कि अपनी चप्पलों से, इनकी चप्पलों ने हेलीकॉप्टर को भगा दिया। तो सर मैं आपको दिखाऊं, एक काम कर रहे हैं वो इंतहाई संजीदगी से काम कर रहे हैं, लेकिन जितने संजीदा लोग आपको सोशल मीडिया पे मिलेंगे आपको कहीं और नहीं। लेकिन मजे की बात है कि चप्पलें वापस जिसके सर पे गिरती हैं तो वो क्या सोच रहा होगा? सर और भी वैरायटीज हैं चप्पल की। अच्छा, जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर फैल गई, पॉपुलर हो गई, तो एक हैशटैग भी स्टार्ट हो गया। हैशटैग था एंटी एयरक्राफ्ट चप्पल, और पाकिस्तान के सोशल मीडिया यूजर्स ने अपनी काफी इनपुट की है। तो जरा आपको दिखाते हैं कि क्या क्या शाकात मिले हैं हमें सोशल मीडिया पर। जी दिखाएं जरा, हमारे स्लाइड शो नंबर 1 पे है, ये देखें जी, ये है वेपनाइज्ड चप्पल मिसाइल्स। और ये आप देख रहे हैं कि ये मोबाइल लॉन्चर्स हैं, ट्रक में ले जाके किसी भी मैदान जंग में आप इनको फायर कर सकते हैं। सर ये जदीद सर लॉन्च किया यार, रॉकेट जब लॉन्च होता है तो क्या होता है, लेकिन हैंडहेल्ड वर्जन्स भी हैं, आप देख सकते हैं। ये JPG है, रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड होता है ना, RPG, ये जूता प्रोपेल्ड ग्रेनेड, या नहीं सॉरी रॉकेट प्रोपेल्ड जूता, सॉरी हाँ। फिर ऑब्वियसली कि देखें हथियारों की मुख्तलिफ किस्में होती हैं, तो ये AK-47 मॉडल 9mm शॉटगन, ड्रैगन ऑफ स्नाइपर, और आखिरी जो बड़ा वाला देख रहे हैं ये क्या है, न्यूक्लियर बॉम्ब। लेकिन ये है गोरो का न्यूक्लियर बॉम्ब। देसी वर्जन न्यूक्लियर बॉम्ब का दिखाएं, देसी वर्जन न्यूक्लियर बॉम्ब का ये है, ये देख रहे हैं। इसीलिए तो लोग हमारे पीछे पड़े होते हैं ना कि आपके न्यूक्लियर वेपन्स महफूज नहीं है। एनीवे मूविंग ऑन, और भी है हमारे पास। और जी हाँ, अब ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी एडवांस होगी, तो अगर आपने किश्ती को गिराना है तो क्या है, तो ये आप देख रहे हैं, ये एंटी सबमरीन शू मिसाइल्स है। एंड आई थिंक आखिरी वाला है कि आपको पता है आजकल चप्पलें कहीं भी महफूज नहीं होती, चाहे वो हथियार हो या पहनने वाली चप्पलें, तो ये एक एंटी
थेफ्ट मैकेनिज्म आ गई आपकी. सो दिस इज व्हाट सोशल मीडिया. इससे पहले कि मजीद चप्पलें चलें, हम न्यूज़ अपडेट पे चले जाते हैं और उसके बाद जब वापस आते हैं तो को रॉ खेलते हैं. जी हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक. और आज पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तानी हुकूमत के तर्जुमानों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने रॉ के एजेंट कुलभूषण यादव, जिनको 2 रोज़ कबल गिरफ़्तार किया गया और कहा यह गया कि असल गिरफ़्तारी तो उनकी इस महीने के पहले हफ्ते में हुई है, और उसकी ना सिर्फ कन्फेशनल वीडियो यानी इकबाली बयान नशर किया, बल्कि कहा कि बड़े अरसे से वो पाकिस्तान में सबवर्सिव कार्रवाइयाँ कर रहा था. और ये भी बताया गया कि उसने न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि कराची और ख़ास टेररिस्ट अटैक्स और जितनी फ़िरका वाराना वायलेंस से लेकर के हर चीज़ में वो मुलव्वस था. पहली बार ऐसा हुआ है, फ़ौजी तर्जुमान का दावा है कि किसी भी मुल्क में इस लेवल का कोई इंटेलिजेंस ऑफिसर पकड़ा गया है. बाकी कहानी वसतुल्लाह खान की ज़बान में. कहानी बिल्कुल ठीक है ये, और ज़ाहिर हिंदुस्तान ने भी तस्दीक की है कि एक अफसर था, और दाल बे काला डेफिनेटली है. जो डॉक्यूमेंट्स पकड़े गए हैं वो मुख्तलिफ नामों के हैं, तो इसका मतलब है कि कोई सिंपल केस नहीं है, बड़ा एक पुरअसरार सा केस है. और जिस तरह की बलूचिस्तान की सूरत हाल है तो मेक सेंस, बिल्कुल क्वाइट पॉसिबल कि ये सारा मिशन जासूसी का हो या राब्ते का हो. मगर अभी चूँकि कहानी मुस्तकिल आ रही है, इसलिए पहली बात तो ये कि मुझे हैरत ये हुई कि द मोमेंट ये साहब पकड़े गए, भूषण साहब, लम्हा बा लम्हा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे उनके इंकशाफात आने शुरू हो गए. हालांकि कायदा ये होता है कि तफ्तीशी इदारे नामालूम मकाम पे ले जाते हैं, पूरा उसको जो है चूस के डीब्रीफिंग, इंटरोगेशन, एक बाकायदा एक सबरी बनाई जाती है और उसके बाद वो प्रेस को रिलीज़ की जाती है. लेकिन इस मामले में जो कि इंतहाई सबसे बड़ा अफसर और इंतहाई सेंसिटिव, मेरा ख्याल है पाकिस्तान और हिंदुस्तान की स्पाइंग हिस्ट्री में इतना बड़ा अफसर नहीं पकड़ा गया. इसका छोटा सा जवाब दे दूं जो आपने कहा. तो ये जो उन्होंने कहा कि पहले हफ्ते में पकड़ा गया, उसके बाद डीब्रीफिंग हो गई उसकी, उसके बाद जो है उसकी गिरफ्तारी जाहिर की गई और फिर जो भी लीक्स हुई वो फ़ौज की जानिब से की गई. फिर हुकूमत भी बीच में, आज तो ज़ाहिर है हुकूमती तर्जुमान भी बैठे हुए थे, परवेज़ रशीद साहब जो वज़ीर इत्तलात हैं, तो उन्होंने ये कहा. लेकिन दरमियान का पीरियड में ऑब्वियसली देयर वाज अ लॉट ऑफ स्पेकुलेशन, और ये कोई अचंभे की बात इसलिए नहीं लगती कि मुझे अभी भी कोल्ड वॉर में अगर यूएस और यूएस उस वक्त के यूएसएसआर में जब केजीबी या सीआईए के एजेंट्स पकड़े जाते थे तो ऐसे ही उनकी भी ऐसी लितर परेड होती थी, एक इकबाली बयान होता था और उसके बाद जो है. मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि मीडिया को लम्हा बा लम्हा साथ लेके चलना, इस तरह के हाई प्रोफाइल, इस तरह के सेंसिटिव केस में, ये बात मुझे थोड़ी सी आई थिंक सर ये दिस इज, देखिए ये भी एक मेथड ऑफ प्रोपेगेंडा एंड मेथड ऑफ मैसेज प्रोपेगेशन भी है. और जिस तरह हमारा मीडिया भी चलता है, कभी कभी सॉस की जरूरत भी नहीं होती सर. एक चैनल पे कहीं टिकट चल गया तो वही चैनल आप उठा के चला देंगे, ये बात अपनी जगह. मीडिया के हवाले से ये सानू मरंदा शौक भी, तो हमें ब्रेकिंग का शौक जो है वो पता है. इसमें इंटरेस्टिंग बात क्या है, अब देखिए, अब आप सवाल उठा रहे हैं ना, हम मतलब अपने मीडिया को जितना भी बुरा भला कहें, लोग फिर भी रियासत को क्वेश्चन करते हैं, स्टेट नैरेटिव को भी क्वेश्चन करते हैं. लेकिन जब पाकिस्तान की बात आती है ना, वागा के उस पार, मैंने कभी नहीं देखा या बहुत कम देखा है कि इंडियन मीडिया या इंडियन जर्नलिस्ट अपने रियासत के नैरेटिव को वो तो करता ही नहीं है. नहीं सर, अब फॉर एग्जांपल गॉड्स वर्ड सर, मैं आपको 2-3 मिसालें दूं. ये अभी आज सोशल मीडिया पर भी, उनके चैनल्स पर भी मैं कमेंट देख रहा था कि नहीं जी, ये तो इसकी तो कहीं स्पेलिंग इसकी गुलभूषण है, कहीं स्पेलिंग इसकी कुल. ये तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली. हाँ, ये. और फिर उसके साथ साथ कि जी क्या नाम है, ये है चाल टॉक्स को सैबोटाज करने की.
پھر ایک دوسری جانب سے آتی ہے اچھا تو مسعود اظہر سے ہماری کب ملاقات کرا رہے ہیں, اینڈ دین فائنلی یہ بھی ایک بات آتی ہے کہ جی نہیں امین ہمارا ریزیڈنٹ تھا, ہمارا نیول آفیسر تھا, لیکن یہ تو شاید صرف ریٹائرمنٹ کے لیے وہاں پہ گیا یا خدا کے لیے یار. اتنے معصومانہ سوال. بلوچستان ہالیڈے ڈیسٹینیشن ہے یار یہ. تو آئی مین وہاں ادروائز تو مطلب کشتی ہو یا کبوتر, اگر اس کے اوپر ایک دفعہ انڈین گورنمنٹ یا انڈین اسٹیٹ نے ISI کا نشان لگا لیا and they are like sir yes sir you know, تو کم از کم ہم اتنے نہیں گرتے. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان کا تنکا بھی آپ کو نظر آ رہا ہے انڈینس کو, تو اپنی آنکھ کا شیطان جو ہے اسے بھی ایڈمٹ کر لیں. آج ایک بڑا ایک آخری کامنٹ تھا اس کے, بہت ساری بڑے مزیدار بات تھی. انہوں نے کسی سے پوچھ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ یار کیونکہ انڈین میڈیا اب لارجلی کارپوریٹ اونڈ ہے, ایک کارپوریشن ہے وہ کافی ڈفرینٹ میڈیا ہاؤسز کو اون کرتی ہے. اب بزنس مین کبھی ریاست کے ساتھ پنگا نہیں لے گا, تو یہ پیٹریوٹزم نہیں ہے, یہ پیٹ روٹیزم ہے. اچھا دوسری مطلب یہ تو پاکستانی میڈیا میں بھی کیا تو ایسے تو ہو رہا ہے نا باس. دوسری بات یہ ہوتی کہ اگر یہ کوئی سادہ شہری ہوتا نا, پھر تو بھول جاؤ. اقوام متحدہ تک بات چلی جانی تھی. جی چلی گئی ہے سر. کیا نہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت لے جاتا انڈیا کی طرف سے جاتی. اچھا یہ فائدہ کس کس کو ہوگا اس طرح کی چیزوں کا, ایسے موقعوں پہ کیا ہوتا ہے یہ؟ میرے خیال میں تو دیکھیں پاکستان کو کم از کم ایک ایج یہ ملے گا کہ پاکستان کین ناؤ گو, اور ہم بھی کوشچن کرتے رہیں کہ بھائی آپ بات تو کرتے ہیں, ثبوت دکھاؤ. تو ثبوت ہمیں نہیں دکھایا گیا. فار دا فرسٹ ٹائم ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ تو سامنے آئی ہے نا. اب ٹھیک ہے اسے وہ چھتر مار کے آپ نے لیے یا ویسے لیے, وہ دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ, لیکن کیونکہ انڈیا بھی تسلیم کر چکا ہے تو لیٹس ایزیوم کہ جو بھی ہمیں بتایا جا رہا ہے وہ اس میں خاصی حد تک حقیقت ہے. وہ اسرائیلی جاسوس کا کیا نام تھا, جوناتھن پولارڈ کی سٹوری اگر آپ چیک کریں آن لائن جا کے گوگل کریں, بڑی مزیدار ہے. آپ کہتے ہیں نا کہ اسرائیل اور امریکہ یوں ہے, یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جاسوس اپنی اپنی بولیاں سب بول کر اڑ جائیں گے, چلتا رہے گا یار. یہ شیڈو انڈسٹری ہے, بالکل ایبسلیوٹلی سینکڑوں سالوں سے چل رہی ہے. آپ کا کوئی اور سوال رہ گیا ہو؟ نہیں, آپ چاہیں تو وقفہ لے سکتے ہیں. نہیں وقفہ نہیں, میں پھر بھی یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. تو اس کا یہی مطلب ہے, ہم کنکلوڈ کر لیں نا اس کو, کہ اس کا مطلب ہے کہ بیونڈ دیٹ وی کانٹ گو. آئی مین انٹرنیشنل لیول پہ, کیونکہ میڈیا ظاہر ہے یہ چیز کہہ رہا ہے کہ بھائی اس کو لے کر کے جائیں, کہیں لے کر کے جائیں, کہیں لے کر کے جائیں. اور ایک اور بات ہو رہی ہے بار بار جو کہ بھائی حکومت کیوں خاموش ہے, حکومت کیوں وہ ہو رہی ہے, اور حکومت کیا کرے. مطلب آج پریس کانفرنس میں ایک صاحب نے سوال پوچھ دیا کہ جی یہ جو ہے یہ نواز شریف اور مودی کی دوستی جو ہے یہ اس سے تو نہیں اس پہ افیکٹ ہوگا. بھائی these things are treated in the Vienna Convention under certain settled conventions. یہ نہیں ہوتا. مطلب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کس طرح کا ملک ہے کہ کوئی جاسوس اندر آ کے اتنے سال بیٹھ سکتا ہے, یا خدا کے لیے تھوڑی تاریخ پڑھ لو, خدا کے اللہ کے واسطے 1950s میں KGB برٹش انٹیلیجنس کو اون کرتی تھی. پڑھ لو کو حد نہیں ہوگا, فائدہ ہی ہوگا. اور انٹیلیجنس بزنس ایسے ہی چلتا ہے. ہاں, اور اس کو سمجھنے کے لیے ہلکی سی انٹیلیجنس کی بھی ضرورت ہوتی ہے پرسنلی. بٹ اینی وے آئی تھنک بریک لے لیتے ہیں, اور انڈین میڈیا کی تو بہت بات کی, کچھ اپنے میڈیا کی بھی بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور رسم چلی ہے کہ جناب رپورٹر بریکنگ سے بھی آگے نکل جائے. تو ایسا ہی کچھ ہمارے کوئی بھی ایک بڑا واقعہ ہو جاتا ہے تو اچانک کائٹ فلائنگ شروع ہو جاتی ہے, اور بدقسمتی ایسی ہے کہ اس میں ہم یہ خیال نہیں رکھتے کہ جس کے بارے میں ہم کچھ انکشافات کرنے جا رہے ہیں اگر وہ کوئی کامنر ہے اور یہ خبر صحیح تھی کہ نہیں تھی. جی ہاں, میں بات کر رہا ہوں گلشن اقبال پارک کے سانحے کی. بہت سے بے گناہ اس میں شہید ہوئے, اور اس کے فوراً بعد جب یہ بات شروع ہوئی پریلیمنری انویسٹیگیشنز کی, تو ایک شناختی کارڈ سامنے آیا جو یوسف نامی ایک شخص کا تھا, اور میڈیا نے اس کو فوراً چلانا شروع کر دیا کہ جی خودکش حملہ آور کا جو ہے ہمیں شناختی کارڈ مل گیا ہے اس جگہ سے. بہت سے لوگوں نے کوشچن بھی کیا کہ جناب اگر خودکش حملہ آور نے اپنے آپ کو اڑایا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ شناختی کارڈ جو ہے یہ بچ گیا ہو, اور ایسی ڈیٹیلز. لیکن ظاہر ہے اس وقت بریکنگ ہر طرف لال ہوئی بھی تھی, پٹیاں چل رہی تھی. میں نے بڑے بڑے مطلب ترم خان رپورٹر دیکھے,
बड़े बड़े चैनल्स के, एक साहब ने आके कहा कि जनाब ये तो किस्सा तय हो गया है, लेकिन अभी बस ये तय करना बाकी है कि ये सुसाइड बॉम्बर था या ये हैंडलर था। तो मैं तो कुर्बान जाऊं उसके, क्योंकि हैंडलर से मुराद ये है कि अगर आप सुसाइड बॉम्बर हैं, पीछे से मैं आपको यूं यूं करके कंट्रोल कर रहा हूं और जिस तरह मतलब दाएं हाथ मुड़ो, तो उन रिपोर्टर को ये नहीं पता था कि हैंडलर के साथ चलता है। मतलब हाँ ये देखें तो नाचना जाएं सीधे चल उस पास से और फट जा खैर है साडी। मतलब ओके जोक्स असाइड, हैंडलर टिपिकली थोड़ी डिस्टेंस पे होता है, मॉनिटर कर रहा होता है, और कभी-कभी उसके हाथ में रिमोट डेटोनेटर भी होता है कि अगर आखिरी मिनट पर इसने कहा कि नहीं जी नहीं तो फिर मैं फाड़ दूं, कोई बात नहीं आपको। अच्छा तो जनाब ये पूरा 24 घंटे ये चीज़ चलती रही, और इसी दौरान मैं चौंका जब पुलिस ने एक खाका जारी किया खुदकुश हमला आवर का, क्योंकि मेरा ये ख्याल था कि यार शनाख्ती कार्ड है तो खाका जारी। अच्छा, पंजाब पुलिस ने भी एडमिट कर लिया था कि ये मुजफ्फरगढ़ का यूसुफ ही है जो असल में खुदकुश। और अगले रोज जो है ना 25 DSNजियां मुजफ्फराबाद में उस घर पे, और हर रिपोर्टर कह रहा है ये वो घर है जहाँ से ये निकला था, और वो जो है ये दहशतगर्द का हमने घर सबसे पहले हमने तलाश किया है नाज़रीन, सबसे पहले हम पहुंच गए हैं। और ये भी था हाँ शुभ के बगैर तो गेम नहीं है ना यार, शुभ तो होती है ना, मतलब होती है। तो उसके बाद पुल की खबर के लिए ये पुल की खबर, और जो है ये इस तरह की शुभ के बगैर जाहिर है हमारा कारोबार धंधा नहीं तो हुआ क्या? अच्छा हुआ ये कि जब ये खाका जारी हुआ तो लोगों को हुआ कि यार कि ये ज़रा थोड़ा मिल नहीं रहा उस शनाख्ती कार्ड से, लेकिन फिर जो यूसुफ है भाई, उसका भाई सामने आया और उसने कहा कि ये मेरे साथ था और गुलशन इकबाल पार्क में ये भी घूमने आया था। पहले सुन लीजिए कि वो क्या कह रहा है, उसके बाद बात करते हैं। जो है दहशतगर्दी की लिस्ट में आ गया है, अब आपने उसका नहीं बताना क्योंकि आप फंस जाओगे, तो मैं डर गया हूँ, ठीक है। लेकिन असल बात जो है, यूसुफ, मैं और बिलाल, हम 3 लोग इकट्ठे घर से निकले एक ही मोटर बाइक पे 125 पे। बिलाल ने बाइक ड्राइव की है, बीच में यूसुफ बैठा है, पीछे मैं था। हम गुलशन ब्लॉक इकबाल में पार्क में पहुंच गए। वहाँ से हम घूमते घुमाते 5, 15, 20 में एंड हुए, और वहाँ से घूमते घुमाते नमाज़ पढ़ी है और पिक्चर्स वगैरह ली हैं। बिलाल ने भी ली हैं, मैंने तो नहीं ली, लेकिन यूसुफ ने ली हैं अपने अपने फ़ोन में। फिर हम बैठे थक गए तो थोड़ी देर रेस्ट किया, फिर वहाँ से हम घूम के फिर वापस आ गए। तो इन्होंने कहा जी ज़रा झूले देखते हैं, ठीक है। तो फिर हमने वहाँ बैठ के झूले देखे हैं बैठ के, यहाँ पे आराम से आके। जी, ये यूसुफ के दोस्त थे जो ये बता रहे थे कि वो 3 दोस्त निकले, गुलशन इकबाल पार्क गए, तो ये स्टोरी इस तरह सामने आई। और इसी दौरान जमातुल अहरार जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन जिसने जिम्मेदारी कबूल की सारे वाक़े, मैं ये कहता हूँ कि उसने तफ्तीश में अहम किरदार अदा किया उन्होंने, जमातुल अहरार ने, और उन्होंने असली जो आदमी था खुदकुश बम्बार, यानी क्या नाम था, सलाउद्दीन, उनकी तस्वीर वीडियो वगैरह जारी की। वरना अगर ये ना करते जमातुल अहरार वाले तो मेरा ख्याल है पंजाब पुलिस और हमारा मीडिया तो यूसुफ को तब्बू कर। अच्छा, अब देखिए कसूर इसका किसका है? पंजाब पुलिस ने ही ये इंफॉर्मेशन जी फॉरवर्ड, और मीडिया ले उड़ा। जाहिर है मीडिया उसको ले उड़ेगा ही ना, और क्या होगा। लेकिन देखिए अब नहीं, एक सेकंड, लेकिन अब क्योंकि असलियत पता लग गई है, मेरा सवाल ये है, मुझे नहीं पता, तो मैं एक्चुअली जेन्युइनली ये सवाल पूछ रहा हूँ कि किसी ने करेक्शन की है कि नहीं जी ये जो जिस बंदे की पहले हमने तस्वीर दिखाई थी वो तो एक्चुअली विक्टिम है, सुसाइड बॉम्बर नहीं है, ऐसी कोई खबर चली है? मतलब 1 घंटे पहले की करेक्शन नहीं होती है, आप बात करें 24 घंटे जो चीज़ चल गई है यार। सीरियस नोट, इस तरह करने से जो मतलब इनकी जो लौकीन है पहले भी उन पे कम मज़ाब उठाया कि अभी वो जहन्नुम से नहीं गुजरते, पासिंग थ्रू है लाइक ना, और फिर ऊपर से आपने उसको सुसाइड बॉम्बर बना करके पेंट कर दिया यार। तो यार जितने लोगों ने देखा है वो तो यही समझ रहे होंगे ना। और साथ साथ ये भी खबरें चली कि उनके चचा वालिद में, आपको याद होगा बात हाईलैंड में 6 महीने पहले एक यूनिवर्सिटी का जो था, जी बिल्कुल, यस, रेक्टर था या मालिक था, जो भी था, उसको पकड़ लिया कि जी वो जो है सफूरा गोट वालों के साथ मिला के ये है वही ग्रुप है फलाना। कोई फॉलो अप नहीं है,
اور وہ اس کے پورا کاروبار تباہ ہو گیا, یونیورسٹی تباہ ہو گئی ہے, وہ مطلب کہیں کا نہیں رہا, اور میڈیا آگے نکل گیا اور اس کو رہا بھی کر دیا, اور ویسے اس میں ہم بھی قصوروار ہیں. ہم نے بھی اسی بندے کے بارے میں بات کی تھی, اور ہم نے اسی طرح ہم نے بھی کیا تھا کہ یہ سارے الزامات سچ ہیں, اور ہم نے بھی فالو نہیں کیا. تو اگین وی آر پوائنٹنگ اے فنگر بٹ دی فنگرز آر پوائنٹنگ بالکل بیک ایٹ اس. ہم بھی اس میں شامل ہیں, اس گندے تالاب. نہیں تو کرنا کیا چاہیے اب, مطلب سیریسلی کیا کہیں ہم ڈبل چیک کا کم از کم عادت تو ڈالیں نا. سلپ ہو جائے وہ دوسری بات ہے, لیکن اپنی عادت تو بنائے نا کہ ڈبل چیک کرنا ہے. تھوڑا سا صبر کر لینا. پریلیمنری انویسٹیگیشن ہم خود شروع کر دیتے ہیں پولیس سے بھی پہلے, کیونکہ ظاہر ہے موسٹ آف دا ٹائم کوئی ایسا, آپ نے دیکھا ہوگا اب تو خیر انہوں نے فیتا لگانا شروع کر دیا, لیکن وہ غڑپ کر کے رپورٹر نیچے سے جاتا ہے اور وہ کرائم سین پہ جا کے خود فورینزک ایگزامینیشن شروع کر دیتا ہے. یہ دیکھیں جی یہ لوہے کا ٹکڑا ہے جو, اور اس سے وہ اندازہ لگاتا ہے کہ یہ جو ہے نا اس میں کون سا کیمیکل تھا, کون سا بارودی مواد ہوا. اب سب کو پتا ہے کہ 5 سے 10 کلو ہوتا ہے تو وہ پہلے ہی چلا دیتے ہیں. اور اگر آپ ایک اصول پسند رپورٹر ہیں اور ڈبل چیک کے عادی ہیں تو 5 منٹ بعد آپ کا نیوز ایڈیٹر پتہ ہے آپ سے کیا کہے گا, میرے چندہ یہ وقت جیو اسما یہ سب چلا رہا ہے, میری جان پہلے چلا دے, اس کے بعد اپنا سچ کا بول والا کرتے ہیں. صحیح بات ہے. اچھا ثانیہ لاہور کی بات ہو رہی ہے تو ایک اور خبر جو میں نہیں خیال ابھی تک مین اسٹریم میڈیا میں پک کی ہے لیکن سوشل میڈیا پر بہت ملی تھی, اور وہ یہ ہے کہ ثانیہ لاہور کے بعد پیرس میں آئیفل ٹاور جو ہے اس کو گرین لائٹ سے سجایا گیا ہے ایز اے ٹریبیوٹ ٹو ثانیہ لاہور. تصویر چل رہی ہے ایکچولی, یہ اوریجنل تصویر اگر دکھائیں سر, یہ آپ آگے چلے گئے ہیں تھوڑی سی, یہ ہے کہ ثانیہ لاہور کے بعد, کہ جی یہ ثانیہ لاہور کے بعد بہت لوگوں نے مطلب جرنلسٹ پولیٹیشینز وغیرہ وغیرہ سرچ کی ہے, لیکن یہ تصویر 2007 کی ہے جب 2007 میں رگبی ورلڈ کپ ہو رہا تھا فرانس میں. رگبی کی پچ کیونکہ گرین ہوتی ہے تو آئیفل ٹاور کو بھی گرین کر دیا تھا. اٹ از ناٹ. اچھا یار ایک چیز اور ایک اور ہوتی ہے, وہ سب کہہ رہے بھائی یہ جیسوئی لاہور کیوں نہیں لکھتے, اور مطلب جیسوئی پیرس ہو رہا ہے, جیسوئی برسلز ہو گیا ہے, تو جیسوئی جو ہے وہ لاہور کیوں نہیں ہو رہا. تو اس پہ تو بعد میں کسی نے کہا کہ جناب وہ بالکل ان کی زبان میں وہاں ہوتا ہے, تو آپ یہاں پہ وی مون لاہور کر سکتے ہیں, کچھ ایسے ہم ہیں لاہور, میں لاہور ہوں, میں لاہور ہوں, اسیوی لاہور. اب دیکھو یہ وہ خیال ہے کہ اس کے پیچھے بھی کوئی انگلینڈ میں بیٹھ کے وہ فرانس کی زیادہ فکر کریں گے یا پاکستان کی زیادہ فکر کریں گے, ہم عراق کی فکر کب کرتے ہیں. اچھا اب جب کہ پروگرام کو ختم کرنے والے ہو, مجھے بتا دو پنجاب میں یہ آپریشن واقعی ہو رہا ہے یا ایسی شوشا ہے؟ یہی موقع ہے پوچھنے کا یہ سوال. میں ابھی آپ کو کوئی بریکنگ نہیں دے سکتا, کیونکہ کل میں بتا چکا ہوں کہ فوج کہہ رہی ہے کہ جی کل تو 5 انہوں نے آپریشن کیا, لیکن رانا ثناء اللہ نے رات ہی کو کہہ دیا تھا کہ 3 بندے ہم نے فورس شیڈیول سے آپریشن ہے یا لگ رہا ہے؟ سر فی الحال لگ رہا ہے, پر ہمارے پاس لیکن میری ویڈیو کی ٹائم ہے ابھی, لیکن نہیں ٹائم ختم ہو چکا ہے. لیکن یہ کہ آج میں نے کچھ فوٹیج چلتی ہوئی دیکھی ہے کہ کچے کے علاقے میں جو ہے نا کچھ ایسا آپریشن شروع ہوا ہے. اب وہ دیکھنا ہے کہ کچے گھڑے نے جیت لی ندی چڑھی ہوئی, مضبوط کشتیوں کو کنارہ نہیں ملا, آپریشن پنجاب. خدا حافظ کل تک کے لیے.